नित नए मालूमात की खोज में मसरूफ मुअज़्ज़िज़ दोस्तों को इदराक की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, दौर जदीद में जब साइंसी तरक्की बुलंदियों को छू रही है, साइंसदानों ने सफ़र के ज़राए को तेज़ करने की बजाय ऐसी जहत में तजुर्बात शुरू कर दिए हैं जिसको देखकर अकल दंग रह जाती है। साइंसदानों का कहना है कि एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करने के लिए ख्वाह कोई भी जरिया इस्तेमाल किया जाए, इन सब में एक नुक्स मुश्तरक है और वो ये है कि हमें तबई तौर पर फासला जरूर तय करना पड़ता है जो चंद मिनटों से लेकर कई घंटों पर मुहित हो सकता है। लेकिन अब साइंसदानों ने ऐसे जराए ईजाद करने पर तवज्जो मरकूज कर दी है जिसके तहत आपको एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक जाने के लिए कार, हवाई जहाज, रॉकेट या किसी और सवारी की जरूरत नहीं रहेगी। इस ज़मीन में टेली कम्युनिकेशन और ट्रांसपोर्टेशन की खसूसियात के बाहमी इम्तिजाज से एक नया निज़ाम टेलीपोर्टेशन वज़ा करने की सिमत में तजुर्बात किए जा रहे हैं। साइंसदानों ने इब्तिदाई तौर पर फोटॉन पर तजुर्बात किए हैं जो कामयाबी से हमकनार हुए हैं। टेलीपोर्टेशन से मुराद किसी भी मादी चीज को एक मुकाम से दूसरे मुकाम पर इस तरह मुंतकिल करना है जिसके जरिए ये चीज पहले मुकाम से गायब हो जाती है, दूसरे मानों में ये उस मुकाम से फना हो जाती है और दूसरे मुकाम पर उसका ज़हूर हो जाता है। टेलीपोर्टेशन के जरिए मुंतकिल की जाने वाली चीज की सही तरीन एटमी मालूमात एक मुकाम से दूसरे मुकाम पर मुंतकिल की जाती हैं, जहां ये यकजा होकर हू बहू वही चीज तश्कील दे देती है जो रवांगी के मुकाम पर फना हो चुकी होती है। इस तरह सफर के दौरान फिजा और वक्त दोनों ही आड़े नहीं आते। साइंसदानों का कहना है कि इंसानों को भी पलक झपकते ही किसी भी मुकाम पर मुंतकिल किया जा सकेगा। मुसाफत ख्वाह 1 फुट से लेकर 1 मील तक ही क्यों ना हो, मुसाफिर को कोई फासला तय करना नहीं पड़ेगा। टेलीपोर्टेशन का नजरिया सबसे पहले 1966 से 1969 तक टीवी पर दिखाई जाने वाली सीरियल स्टार ट्रेक में पेश किया गया था। इस सीरियल का मरकजी ख्याल जीन रॉडनबेरी की लिखी हुई कहानियों पर मबनी था, जिसमें खलाई जहाज की मुख्तलिफ मुहिम्मात दिखाई जाती थी। इसे नाजरीन ने ना सिर्फ पसंद किया बल्कि इस पर इंतहाई हैरत का भी इजहार किया था। इस सीरियल में कैप्टन कर्क, स्पार्क और डॉक्टर मैकॉय अपने दीगर साथियों समेत अपने खलाई जहाज से किसी भी सयारे पर उतर जाते थे और यह फासला सेकंडों में तय होता था। 1993 में टेलीपोर्टेशन का नजरिया साइंसी तस्वुरात की हुदूद से निकलकर उस वक्त हकीकत की दुनिया में दाखिल हो गया जब माहिर तबियात चार्ल्स बेंट और उसके साथी मुहक्किकीन ने इस अमर की तस्दीक की कि क्वांटम टेलीपोर्टेशन मुमकिन है। ताहम इसे अमली जामा उसी सूरत पहनाया जा सकता है जब असल शे जिसे एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक आन वाहिद में मुंतकिल किया जाना है तबाह कर दी जाए। चार्ल्स बेंट ने इस अमर का ऐलान मार्च 1993 में अमरीकी फिजिकल सोसाइटी के सालाना इजलास में किया, जिसके बाद 29 मार्च 1993 को फिजिकल रिव्यू लेटर्स में बेंट के ऐलान पर एक रिपोर्ट भी शाया हुई। उस वक्त से साइंसदानों ने फोटॉन्स पर तजुर्बात करना शुरू किए और यह बात साबित की कि क्वांटम टेलीपोर्टेशन हकीकत में मुमकिन है। 1998 में कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के माहिरीन तबियात ने यूरोपीय माहिरीन के साथ तजुर्बात किए और फोटॉन्स को कामयाबी के साथ टेलीपोर्टेशन के अमल से गुजारा। वाज़ेह रहे कि फोटॉन रोशनी का इंतहाई छोटा जर्रा है जिसमें तवानाई मौजूद होती है। साइंसदानों की इस टीम ने फोटॉन की एटमी साख्त का कामयाबी से मुतालिया किया और इस साख्त के बारे में तमाम मालूमात 1 मीटर की दूरी तक तार के जरिए रवाना की और फोटॉन की एक नकल पैदा हुई। ताहम असल फोटॉन अब बाकी नहीं रहा था बल्कि उसकी जगह पर उसकी हू बहू नकल ने ले ली थी। साइंसदानों का कहना है कि स्टार ट्रेक में टेलीपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले ट्रांसपोर्टर रूम जैसी मशीन की तश्कील में फिलहाल कई बरस लग सकते हैं। इस मशीन के जरिए हमारे जिस्म में पाए जाने वाले 1000 महासिंह यानी 1 के आगे मजीद 28 सिफर का इजाफा किया जाए, इतने एटम एक मुकाम से दूसरे मुकाम पर इस अंदाज में मुंतकिल हो सकेंगे कि किसी एटम के जिस्म में जगह तब्दील ना हो। इस मशीन के जरिए एटमों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के साथ साथ इन एटमों में पाई जाने वाली खसूसी इत्तलाआत और मालूमात भी रवाना करना पड़ेंगी और मतलूबा मुकाम पर ये तमाम एटम हू बहू उसी अंदाज में यकजा हो जाएंगी जिस अंदाज में ये असल जिस्म में मौजूद थे। इनमें जरा बराबर तब्दीली जिस्मानी साख्त में तगय्युर का सबब बन सकती है
اگر ٹیلی پورٹیشن کے لیے مذکورہ مشین یعنی ٹرانسپورٹر تیار کر لی گئی تو ٹیلی پورٹیشن کا عمل کامیابی سے ہمکنار ہو سکے گا۔ تاہم سائنسدانوں کا خیال ہے کہ اس عمل کی وضاحت ہم اس طرح کر سکتے ہیں کہ ٹیلی پورٹیشن میں جینیاتی کلوننگ اور ڈیجیٹلائزیشن دونوں مل کر کام کریں گے، لہٰذا اسے بائیو ڈیجیٹل کلوننگ کہنا بے جا نہیں ہوگا۔ ٹیلی پورٹیشن کے عمل سے گزرنے والا شخص روانگی کے مقام پر در حقیقت مر جائے گا اور مطلوبہ منزل پر اس کی ہو بہو نقل وجود میں آ جائے گی، جس میں اس کی تمام حساسیت، یاداشت، جذبات اور خواب و امیدیں سب کچھ اس ہو بہو نقل میں موجود ہوں گی۔ چنانچہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ٹیلی پورٹر اپنی منزل پر زندہ پہنچے گا، لیکن یہ اس کا حقیقی جسم نہیں ہوگا۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اس کی مثال بالکل فیکس جیسی ہے، جس میں ایک مقام سے کسی دستاویز کی نقل ارسال کی جاتی ہے اور دور دراز مقام پر اس کی ہو بہو نقل موصول ہو جاتی ہے۔ یہ شبیہ بالکل اصل کے مطابق ہوتی ہے، تاہم اصل نہیں ہوتی۔ اسی طرح ٹیلی پورٹیشن کے بعد منزل پر پہنچنے والا انسان فیکس کے مقابلے میں زیادہ حقیقی ہوگا، تاہم اصل نہیں ہوگا۔ اب سوال کہ کیا قرآن مجید میں ٹیلی پورٹیشن کا ذکر موجود ہے؟ تو دوستو، آپ یہ جان کر یقیناً حیران ہوں گے کہ قرآن مجید میں 1400 سال پہلے ہی اس کا ذکر موجود ہے، جسے انسان موجودہ جدید دور سے قبل صرف معجزہ سمجھ کر صرف نظر کرتا رہا، مگر حقیقت میں یہ ٹیلی پورٹیشن کی ایک بہترین مثال تھی جس کو اللہ تعالیٰ اپنے ایک نیک بندے کے ذریعے ظہور میں لایا تھا۔ قرآن مجید میں اس کا ذکر ہمیں سورہ نمل میں حضرت سلیمان کے اس واقعے میں ملتا ہے کہ جب آپ ملکہ سبا کو اپنے ہاں آنے کی دعوت دیتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ملکہ سبا کا وہی تخت جس کے متعلق ہدہد نے کہا تھا کہ وہ بڑا عظیم الشان ہے، ملکہ کے پہنچنے سے قبل ہی اپنے پاس منگوا لیں، چونکہ جن آپ کے تابع فرما تھے اور یہ کام کر سکتے تھے۔ اس سے سیدنا سلیمان کا مقصد یہ تھا کہ تبلیغ کے ساتھ ساتھ ملکہ کو کوئی ایسی نشانی بھی دکھا دی جائے جس سے ملکہ پر پوری طرح واضح ہو جائے کہ وہ محض ایک دنیا دار فرما روا نہیں، بلکہ اللہ نے انہیں بڑی بڑی نعمتوں اور فضیلتوں سے بھی نوازا ہے اور آپ اللہ کے نبی ہیں۔ چنانچہ انہوں نے اپنے درباریوں سے پوچھا، اب رہی یہ بات کہ 1500 میل سے ایک تخت شاہی پلک چپکتے کس طرح اٹھ کر آ گیا، تو اس کا مختصر جواب یہ ہے کہ زمان و مکان اور مادہ و حرکت کے جو تصورات ہم نے اپنے تجربات و مشاہدات کی بنا پر قائم کیے ہیں، ان کے جملے حدود صرف ہم پر ہی منطبق ہوتے ہیں۔ خدا کے لیے نہ تو یہ تصورات صحیح ہیں اور نہ ہی وہ ان حدود سے محدود ہیں۔ اس کی قدرت ایک معمولی تخت و درکنار سورج اور اس سے بھی زیادہ بڑے ستاروں کو آن کی آن میں لاکھوں میل کا فاصلہ طے کرا سکتی ہے۔ جس خدا کے صرف ایک حکم سے یہ عظیم کائنات وجود میں آ گئی ہے، اس کا ایک ادنا اشارہ ہی ملکہ سما کے تخت کو روشنی کی رفتار سے چلا دینے کے لیے کافی تھا۔ آخر اسی قرآن میں یہ ذکر بھی تو موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک رات اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ سے بیت المقدس لے بھی گیا اور واپس بھی لے آیا۔ ایسے واقعات اگرچہ خرق عادت ہیں، تاہم موجودہ علوم نے ایسی باتوں کو بہت حد تک قریب الفہم بنا دیا ہے۔ مثلا یہی زمین جس پر ہم آباد ہیں سورج کے گرد سال بھر میں چکر کاٹتی ہے اور اس کی رفتار تقریباً 1,07,000 کلومیٹر یعنی 86,600 میل فی گھنٹہ بنتی ہے۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ اس قدر عظیم البحثہ کرہ زمین برق رفتاری کے ساتھ چکر کاٹ رہا ہے اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہوتا، اور یہ ایسی بات ہے کہ ہم ایمان کی حد تک یقین رکھتے ہیں۔ اب اس زمین کی جسامت اور وزن کے مقابلے میں ملکہ بلقیس کے تخت کی جسامت اور وزن دیکھیے، اور مارب سے یروشلم کا صرف 1500 میل فاصلہ ذہن میں لا کر غور فرمائیے کہ اگر پہلی بات ممکن ہے تو دوسری کیوں ممکن نہیں ہو سکتی۔ اور یہ تو ظاہر ہے کہ جو شخص چشم زدن میں تخت لایا تھا تو وہاں بھی اللہ ہی کی قدرت کام کر رہی تھی۔ یہ اس شخص کا کوئی ذاتی کمال نہ تھا اور نہ ہی تخت ظاہری اسباب کے ذریعے وہاں لایا گیا تھا۔ بہرحال مختصراً یہی کہا جا سکتا ہے کہ جدید سائنس کی بدولت ہم قرآن مجید میں بیان کردہ کئی ایسی باتوں اور واقعات کو ماضی کی نسبت موجودہ دور میں زیادہ بہتر انداز میں سمجھنے کی پوزیشن میں آ گئے ہیں، اور ہر آن وقت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی بے مثال حکمت و کاریگری اظہر من الشمس ہوتی جا رہی ہے۔